नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप तमाम सामाईन ईमान की अच्छी हालतों में होंगी, सेहत की बेहतरीन हालतों में होंगी। अल्लाह पाक आप सबको अच्छी सेहत के साथ लंबी ज़िंदगी अता फ़रमाए और ज़िंदगी के हर मोड़ पर कामयाबी और कामरानी अता फ़रमाए। पिछले लेक्चर में हमने सूरह नूर की आयत नंबर 5 का तर्जुमा और तफसीर जानी। इंशाअल्लाह आज जो है वो हमारी सूरह नूर की आयत नंबर 6 का तर्जुमा और तफसीर हम जानेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वल्लज़ीन यरमून अज़वाजहुम वलम यकुल लहुम शुहदाउ इल्ला अंफुसुहुम फशहादतु अहदिहिम बारीक पढ़ेंगे अहदिहिम अरबउ शहादातिम बिल्लाहि इन्नहु लमिनस सादिकीन। और जो अपनी औरतों को ऐब लगाए और उनके पास अपने बयान के सिवा कोई गवाह ना हो, तो ऐसे किसी की गवाही ये है कि 4 बार गवाही दे अल्लाह के नाम से कि वो सच्चा है। अब देखिए ये आयत नंबर 6 में क्या हो रहा है, क्या बताया जा रहा है, हमें क्या अहकामात दिए जा रहे हैं, क्या तालीम दी जा रही है कि जो अपनी बीवियों पर तोहमत लगाते हैं। वल्लज़ीना यरमूना अज़वाजहुम, और जो अपनी बीवियों पर तोहमत लगाएं। इससे पहली वाली आयत में अल्लाह ताला ने अजनबी औरतों पर जना की तोहमत लगाने के अहकाम बयान किए हैं, जो हमने पिछले लेक्चर में जाने थे कि वो फासिक और मलऊन हैं, उनकी गवाही भी कबूल नहीं की जाएगी। अब जबकि इस आयत में और इसके बाद वाली चंद आयात में बीवियों पर जना की तोहमत लगाने के अहकाम बयान फरमाए हैं। इस आयत मुबारका का शान नुज़ूल क्या है यानी ये आयत मुबारका क्या सिर्फ हमें तालीम देने के लिए नाजिल हुई, या क्या वैसे तालीम हर आयत मुबारका तालीम देने के लिए ही नाजिल हुई है। हर उसमें जो हुक्म बयान किए जाते हैं वो हमारे लिए होते हैं कि ऐसा ना करो तो ऐसा हो जाएगा। लेकिन ये आयत मुबारका कब कोई एक ख़ास मौके पर नाजिल हुई है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा से रिवायत है कि एक सहाबी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपनी बीवी पर तोहमत लगाई। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, गवाह लाओ वरना तुम्हारी पीठ पर हद लगाई जाएगी। तो उन्होंने अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, कोई शख्स अपनी बीवी पर किसी मर्द को देखे तो वो गवाह ढूंढने जाए। तो इस पर हुज़ूर पुरनूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फिर वही जवाब दिया। फिर उन्होंने कहा कि कसम है उसकी जिसने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को हक़ के साथ भेजा है। बेशक मैं सच्चा हूँ और खुदा कोई ऐसा हुक्म नाजिल नहीं फरमाएगा जो मेरी पीठ को हद से बचा दे। उस वक्त हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम उतरे और ये आयतें नाजिल हुईं। तो ये इस आयत मुबारका का शान नुज़ूल। अब जो बीवी पर जना की तोहमत लगाने का शरई हुक्म है कि उसका जिसने भी जो भी मर्द अपनी बीवी पर जना की तोहमत लगा दे, तो उसमें शरीयत हमें क्या हुक्म देती है। अब जो आयत मुबारका अभी हमने समाअत की, इनमें बीवी पर जना की तोहमत लगाने का जो हुक्म बयान हुआ है उसे शरीयत की इस्तिलाह में लियान कहते हैं। अब देखिए जो बीवी पर लाम आइन अलिफ और नून, इसका खुलासा ये है कि जब मर्द अपनी बीवी पर जना की तोहमत लगाए तो अगर मर्द व औरत दोनों गवाही देने की अहलियत रखते हों और औरत इस पर मुतालबा करे तो मर्द पर लियान वाजिब हो जाता है। अगर वो लियान से इनकार कर दे तो इसे उस वक्त तक कैद में रखा जाएगा जब तक वो लियान करे या अपने झूठ का इकरार कर ले। जैसे अभी शुरू में हमने जाना, लियान का मतलब यही है कि जैसे वो लियान करे यानी वो कसम खाए 4 मरतबा गालिबन कि अल्लाह अज़्ज़ा वजल की इसमें बताया गया है कि लियान का तरीका क्या है। हम ये इंशाल्लाह अभी जानेंगे।
لیکن اگر وہ لیان کرے یا اپنے جھوٹ کا اقرار کر لے، لیکن اگر جھوٹ کا اقرار کرے یعنی کہ ہاں میں نے جھوٹ کہا تھا، میری بیوی ایسی نہیں ہے، تو اس کو پھر حد قذف لگائی جائے گی، یعنی اس کو 100 کوڑے لگائے جائیں گے، جس کا بیان ابھی پچھلے لیکچر میں بھی گزر چکا ہے کہ جھوٹے کی گواہی کا کیا اس کو سزا دی جائے گی۔ اور اگر لیان کرنا چاہے، یعنی لیان کس طرح کرے گا کہ اسے 4 مرتبہ اللہ عز و جل کی قسم کے ساتھ کہنا ہوگا کہ وہ اس عورت پر زنا کا الزام لگانے میں سچا ہے، اور 5ویں مرتبہ کہنا ہوگا کہ اللہ عز و جل کی مجھ پر لعنت ہو اگر میں یہ الزام لگانے میں جھوٹا ہوں۔ یہ لیان کا طریقہ ہے۔ اتنا کرنے پر مرد پر سے حد قذف ساقط ہو جائے گی، اب اس پر قذف نہیں لگے گی، حد نہیں لگے گی کوئی بھی، اور عورت پر لیان واجب ہوگا، یعنی پھر وہ بھی جو ہے قسم کھائے کہ میں اس طرح سے سچی ہوں، وہ بھی اس طرح سے لیان کرے گی۔ وہ انکار کرے گی تو پھر قید کی جائے گی۔ اگر اس نے انکار کیا کہ نہیں میں لیان نہیں کروں گی تو اسے قید کر دیا جائے گا، اور یہاں تک کہ لیان منظور کرے یا شوہر کے الزام لگانے کی تصدیق کرے، یا لیان کرے قسم کھائے کہ میں نے ایسا کچھ بھی نہیں کیا ہے، یا پھر شوہر نے جو الزام لگایا اس کو قبول کر لے یا اس کی تصدیق کر دے کہ ہاں میرا شوہر صحیح کہہ رہا ہے۔ اور اگر لیان کرنا چاہے تو اسے بھی 4 مرتبہ اللہ عز و جل کی قسم کے ساتھ کہنا ہوگا کہ مرد اس پر زنا کی تہمت لگانے میں جھوٹا ہے، اور 5ویں مرتبہ یہ کہنا ہوگا کہ اگر مرد اس پر الزام لگانے میں سچا ہو تو مجھ پر خدا عز و جل کا غضب ہو۔ اتنا کہنے کے بعد عورت سے بھی زنا کی حد ساقط ہو جائے گی، اور لیان کے بعد قاضی کے ان دونوں کے درمیان جدائی کروا دیں گے، میاں بیوی میں پھر جدائی واقع ہوگی، بغیر قاضی کے نہیں ہوگی، ٹھیک ہے، اور یہ جدائی طلاق بائنہ ہوگی۔ قاضی کہے گا کہ اب تم دونوں میں طلاق بائنہ ہے، یعنی تم دونوں میں جدائی ہو جاتی ہے، تو طلاق بائنہ وہ ہوتی ہے کہ جس کے بعد بیوی اس پر حرام ہو جاتی ہے، اور وہ بغیر دوسرے سے نکاح کیے وہ اس کی دوبارہ نکاح میں نہیں آ سکتی۔ اور اگر مرد گواہی دینے کی اہلیت رکھنے والوں میں سے نہ ہو، جیسے وہ گواہی نہیں دے سکتا، غلام ہے، کافر ہے، یا اس پر پہلے ہی حد قذف لگ چکی تھی، تو اب لیان نہ ہوگا، اور تہمت لگانے سے مرد پر حد قذف لگائی جائے گی۔ اگر اس نے جھوٹی تہمت لگائی اپنی بیوی پر تو اب ڈائریکٹ ہی اس پر کیا ہوگا، حد قذف لگائی جائے گی، اس سے لیان نہیں لیا جائے گا، کیونکہ وہ غلام ہے، وہ گواہی کے قابل نہیں رہتا، کافر بھی گواہی کے قابل نہیں ہے، اور جس پر حد قذف پہلے ہی لگ چکی تھی اس پر بھی گواہی نہیں ہے، تو اب کیا ہوگا کہ اس کو ڈائریکٹ حد قذف لگائی جائے گی۔ اور اگر مرد گواہی کی اہلیت رکھنے والوں میں سے ہو اور عورت میں یہ اہلیت نہ ہو، یعنی وہ باندی ہو یا کافرہ ہو، یا اس پر پہلے سے حد قذف لگ چکی ہو، یا بچی ہو یا مجنونہ بھی ہو، عورت میں 2 چیزیں بھی دیکھی جائیں گی، یا زانیہ ہو، اب اس صورت میں نہ مرد پر حد ہوگی اور نہ ہی لیان ہوگا۔ یہ ہم نے آیت نمبر 6 کی ترجمہ و تفسیر جانی۔ انشاءاللہ اگلی آیت اور اس کے اگلا نیا مسئلہ اس میں جو آیت مبارکہ میں موجود ہوگا، آیت نمبر 7 میں، اگلے لیکچر میں جانیں گے۔ دعاؤں میں یاد رکھیں، علم دین حاصل کرتی رہیں، محبت سے حاصل کریں، دوسروں کو بھی پہنچائیں، اور جو باتیں جو احکام بتائے جا رہے ہیں انہیں اپنے پاس محفوظ کر لیں، کہ دیکھیں یہ بہت اہم اس میں احکامات بیان کیے جا رہے ہیں، بہت فقہی اور شرعی مسائل بیان کیے جا رہے ہیں، تو انہیں نوٹ کر لیجئے اور اسے دوسروں تک بھی پہنچائیے۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔